अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मेरा नाम अंजार अहमद और आप देख रहे हैं MDI वर्ल्ड मेरा दीन इस्लाम चैनल। अब हम कुरान करीम का आगे का सबक शुरू करने जा रहे हैं, तो इस सबक पर गौर व फिक्र फरमाइए। और दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जब आप कुरान करीम को सीखने के लिए जब भी आप बैठें तो बावुज़ू हो जाया करें, पाक साफ़ होकर और बावुज़ू होकर ही बैठा करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सबक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, चलते हैं। अब कुरान मजीद शुरू करने से पहले एक मरतबा हम पीछे का सबक को पढ़ लेते हैं, फिर हम इंशाअल्लाह आगे सबक स्टार्ट करेंगे और आप सब भी मेरे साथ पढ़िएगा। चलते हैं, पहले पीछे का सबक एक मरतबा फेर रहे हैं, आप सब मेरे साथ फेरिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलून असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन यकादुल बर्क़ु यख़्तफ़ु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फ़ीहि व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। उम्मीद करते हैं कि पीछे का सबक समझ ही गया होगा। चलते हैं, अब हम आगे सबक स्टार्ट कर रहे हैं, गौर से सुनिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहन नासु उअ्बुदू, सीन को आइन से मिलाएंगे। ये जो देख रहे हैं आप सीन पे शु, तो सीन को आइन से मिलाएंगे। या अय्यु, अलिफ या ज़बर आई, या पेश यू, अय्यु। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम। ये दो काफ है, एक बड़ा काफ है, एक छोटा काफ है। उम्मीद करते हैं कि आप सब नूरानी क़ायदा में समझ ही गया होगा कि ये छोटा काफ है, ये बड़ा काफ है। ख़लक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये ता ज़बर तत, ता ज़बर ता, तत्ता काफ वापिस कु, तत्तक़ून ज़बन्ना, तत्तक़ूना। ये क्या है? तत्तक़ून। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशं वस्समाअ बिनाअ। ये जो शीन देख रहे हैं आप, उसके बाद वाव है, उस पर तशदीद है, तो शीन को वाव से मिलाएंगे, फिर वाव को फिर सीन से मिलाएंगे। फ़िराशं वस्समाअ बिनाअन है यहाँ। अगर हम यहाँ सांस तोड़ेंगे दो ज़बर पे, हमज़ा के ऊपर आप दो ज़बर देख रहे हैं, अगर दो ज़बर पे हम वक्फ़े करेंगे, सांस तोड़ेंगे, रोकेंगे, तो हम यहाँ एक ज़बर बोलेंगे, यानी हमज़ा ज़बर आ, बिना आ, बिना अन नहीं बोलेंगे। अगर सांस तोड़ेंगे तो क्या बोलेंगे? फ़िराशं वस्समाअ बिना आ बोलेंगे यहाँ। और अगर हम यहाँ सांस नहीं तोड़ेंगे, अगर हम मिला करके इसको पढ़ेंगे, तो मिला करके पढ़ने का तरीका ये है, सुनिएगा गौर से। फ़िराशं वस्समाअ बिनाअन व अनज़ल, जैसा कि शीन को वाव से मिला रहे हैं हम, इसी तरीके से हमज़ा को वाव से मिलाएंगे। ये जो जज़म देख रहे हैं आप, तशदीद, ये हमज़ा को इस तशदीद से मिलाएंगे। आऊँ, हमज़ा वाव दो ज़बर आऊँ, बिना आऊँ। अगर सांस तोड़ेंगे तो क्या बोलेंगे? बिना आ। चलते आप आगे सुनिएगा। वअन्ज़ल मिनस समाइ माअ। अगर यहाँ सांस तोड़ेंगे तो यहाँ भी आ ही बोलेंगे, अन नहीं बोलेंगे, मा अन नहीं बोलेंगे, मा आ बोलेंगे। फ़िलहाल यहाँ तो हमें सांस तोड़ना नहीं है, हमें यहाँ मिला करके बोलना है।
وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. یار دال جو دیکھ رہے ہیں ایک یہ بھی دال ہے، یہ بھی دال ہے. دوران قاعدہ میں آپ کو ہم نے دال کی شکل پہچانوا دیا ہے. دال اس طریقے سے بھی لکھا جاتا ہے، یہ دال ہے، یہ نون ہے. تو یا اس طریقے سے بولیں گے حمزہ نون زبر ان، دال الف زبر دا، ان دا. اب دال کو پھر واو سے ملائیں گے، اس الف کو نہیں بولیں گے. اگر ہم یہ سانس توڑیں گے تو یہاں بولیں گے ان دا دا. ہم نے کیا کہا تھا؟ الف سے پہلے اگر دو زبر ہو، اگر ہم یہ سانس توڑیں گے تو یہاں ایک زبر بولیں گے، ایک زبر نہیں بولیں گے. جیسے دال زبر دا، ان دا دا. اب دو زبر ہے، پھر اس کے بعد واو پہ تشدید ہے، تو ہمیں یہاں سانس نہیں توڑنا ہے، ہمیں یہاں ملا کر کے بولنا ہے. ملانے کا طریقہ یہ ہے، غور سے سنیے گا آپ سب. ان دا دوں، دال واو دو زبر دوں، ان دا دوں وانتم تعلمون. ایک لائن اور لے لیجئے سبق. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا، یہ ڈبل میم ہے اور جزم تشدید ہے اس پہ، اس کو با سے پہلے میم کو ملائیں گے. رایا زبر رئی، با میم دو زر بیم، رئی بیم. اب پھر میم کو اس سے ملائیں گے، میم میم زر میم، میم علی زبر ما، میم ما. تو اس کو اس طریقے سے بولیں گے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا، یہاں جھٹکے کے ساتھ بولیں گے فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهَا. ہاں اب دیکھیے، یہ دیکھیے گا، یہ جو نون دیکھ رہے ہیں اس پہ جزم ہے، اس کے بعد میم کے اوپر تشدید ہے. تو نون کو ہم نہیں پڑھیں گے، اس والے میم کو اس میم سے ملائیں گے، اور اس میم کو اس تا سے ملائیں گے. تا میم دو زیر تیم، را تیم. اب میم کو پھر میم سے ملا دیں گے، یہاں میم میم زیر میم. نون کو نہیں بولیں گے، اس کو ملا کر کے اس طریقے سے بولیں گے فَأْتُوا بِسُورَةٍ میم، میم میم زیر میم، میم مثلہ، لہی ہے. سانس توڑیں گے تو بولیں گے یہاں میم مثلہ. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. چلتے ایک مرتبہ اور سبق کو دہراتے ہیں، غور سے سنیے گا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. دوستو یہ آج کا سبق ہوا ہے. انشاءاللہ کل ہم پھر آپ کو یہاں سے سبق دیں گے، وہ انشاءاللہ کل. اور آج کا جو سبق ہم نے دیا ہے امید کرتے ہیں کہ آپ سب محنت سے پڑھیے گا. تو دوستو امید کرتے ہیں کہ حافظ صاحب نے جو سبق آپ لوگوں کو دیا ہے وہ آپ لوگوں نے بخوبی پڑھا ہوگا. دوستو اب اپنی دعاؤں کے ساتھ میں ہمیں اجازت دیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے پارٹ کے ساتھ میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.